बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मलिक सिराज अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। इस वक्त आज हमारी जो मेहमान शख्सियत हैं वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं। इस वक्त आप पाकिस्तान का जो सोशल मीडिया है उसके ऊपर आप एक शख्सियत की रील्स और उनकी वीडियोस, उनके बयानात आप मुस्तकिल तवातुर के साथ सुनते हैं, और वो हैं साहिबजादा आसिम महारवी साहब। वो इस वक्त डेरा गाजी खान तशरीफ़ लाए, तो हमने इस मौके को गनीमत जाना और ये कोशिश की कि उनसे थोड़ा सा वक्त ले लें और उनसे कोई बातें हम भी सुन लें और आपको भी जो है ना उनके तवज्जुह से सुनवा दें। तो सर, आपका बहुत शुक्रिया। बड़ी मोहब्बत आपकी। आप डीजी खान तशरीफ़ लाए और उसके बाद आपने हमें यहाँ पर टाइम दिया, गौरी हाउस यहाँ पर तशरीफ़ लाए। तो नौजवान नस्ल है सर आज जी जो चल रहा है, एक नई जो जिसको जी जनरेशन कहते हैं, अल्फा एक्स वाई को छोड़ दें जो आप और हम पीरियड गुजार चुके हैं, ये जनरेशन है। आप उस सेशन में भी बात कर रहे थे कि हमें सिर्फ सवाल करना उस बाजीगर की तरह सिखाया गया है, कर्तव्य है जो हम कर रहे हैं, हमें इससे कोई गर्द नहीं जवाब क्या आना है, हमें सिर्फ एक आदत डाल दी गई है सवाल करने की। इस जनरेशन को इनकी इस्लाह के लिए कह लें या इनको कोई एक ऐसा पॉइंट जिस पे अगर ये थोड़ा सा काम कर लें, आपकी कोई एक ऐसी नसीहत कि जिससे इनकी फ्यूचर की जो लाइफ हो कंपैरेटिवली सोचने के हवाले से, शऊरी तौर पर, फिक्री सतह पर इनको कोई फ़ायदा हो जाए, आप क्या नसीहत करेंगे? मेरी तो सिर्फ इतनी सी गुजारिश होगी जी कि हम बड़े जो हैं वो शायद हम नसीहतें करना बंद कर दें। जी आने वाली नस्ल के साथ जो हमेशा पिछली नस्ल को कुछ न कुछ शिकवे रहते हैं, और ऐसा नहीं है कि जब हम लड़कपन में थे तो हमारे बड़े जो है वो हमसे मुतमईन थे। ठीक है। उस वक्त बस ये अंग्रेज़ी की टर्म्स नहीं थी कि हम कौन सी जनरेशन थे। तो हम जब ये अंग्रेज़ी की टर्म्स जो इन्होंने ईजाद की हैं उनको जब हम अपने माशरों में मुस्तआमिल करते हैं तो हम जेनज़ी कहते हुए ऐसा समझते हैं कि जैसे शायद ये मखलूक ही नहीं है, हमको डिफरेंट कोई चीज़ चीज़ का जिक्र, कोई एक स्पीशी ही जो है वो कोई और आ गई है। ये आदम का बेटा है, जिस तरह मैं आदम का बेटा हूँ, उसके सीने में भी आदम ही का दिल जो है वो धड़कता है। हमेशा ये रहा है कि नौजवान नस्ल ये सुनती कम है और देखती ज़्यादा है। तो इनके साथ जो भी कम्युनिकेशन करनी है वो इनको दिखाने के ऊपर करनी है। बदकिस्मती से हम जो पुरानी जनरेशन है हम इन्हें सुनाने के ऊपर लगे हुए हैं जी। तो ये देखते हैं तब याद रखते हैं। हम इनको जो कुछ भी इम्पार्ट करना चाहते हैं, जो अपनी वैल्यूज़, अपनी अक़दार, अपने माशरे की अच्छाइयाँ जी, अपनी ख़ानदानी रिवायात, वो इनको दिखाना पड़ेगा। ये सुनेंगे नहीं। जी हाँ, हमने भी नहीं सुनी थी लेकिन हम खुशकिस्मत थे कि हमारे पास देखने को बहुत आला किरदार की हस्तियाँ मौजूद थी। यूँ कह लें कि जो जनरेशन गैप आपका और हमारे बड़ों के साथ था, इस वक्त वो ज़्यादा हो गया है बनिस्बत उसके जो हमने पीरियड गुजारा है, या जो यकीनन ऐसा ही है। एक तो इनकी मीडियम चेंज हो गया। हम किताबों वाले लोग हैं, ये स्क्रीन वाले लोग हैं। हमारी तवज्जो का, हमारी अटेंशन स्पैन जो है वो इन बच्चों से कहीं ज़्यादा था। इन बच्चों पर ये जो इंफॉर्मेशन की यलगार है उसने इनकी तवज्जो को मुतासिर किया है। तो इनकी तवज्जो दोबारा किस तरह से लाई जाए वो यही है कि अब ये देखें तो तभी आए। आप होपफुल हैं कि ये कहीं पर फोकस हो जाएगी ये जनरेशन, या इसी तरह ये जो है ना इसी मुठभेड़ में या इसी भीड़ जाल में ये चलती रहेगी? मेरे ख्याल में काफ़ी अरसा चलती रहेगी और उसके बाद जो है कहीं टिकेगी, कहीं रुकेगी। अभी ये ट्रांजिशन में है। हाँ। अभी तो जो चीज़ ये इस्तेमाल कर रहे हैं उसके मुज़मिरात का इनको नहीं पता है। ठीक है जी। तो हमने बतौर खेल और बतौर शुगल इस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को लिया है और हम इसको को इंटेलिजेंस नहीं बना रहे। ठीक है जी, ठीक है। हम इसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के तौर पर ले रहे हैं और वो मसनूई रहेगी। जब हम इसको को इंटेलिजेंस के तौर पे लेते हैं तो तब ये मुआविन साबित होगी।
اور یہ شاید ان بچوں کے لیے جن کا اٹینشن سپین چھوٹا ہے ان کے لیے اب نسخہ بھی یہی ہے۔ ایلان مسک کہتے ہیں کہ آپ کی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا جو دور ہے اس میں انسان کی جو اہمیت ہے نا وہ مقصد نہ ہونے کے برابر ہوگی۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ بات ٹھیک ہے کسی حد تک، یا انسان بحیثیت انسان سروائیو کرے گا اس سینس میں؟ میرے خیال میں سب سے زیادہ جو قیمتی چیز ہوگی وہ انسان ہی ہوگا مستقبل میں۔ ہاں مستقبل میں، کیونکہ جس طرح سے ہم اپنی عقل کو، اپنے شعور کو سرنڈر کرتے جا رہے ہیں مصنوعی ذہانت پہ، تو قیمتی کموڈٹی وہی انسان رہ جائیں گے جو آرگینک ہوں گے، جو اپنی عقل استعمال کرتے ہوں گے، جو خود شعور کے اوپر آتے ہوں گے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ یہ صرف وہی جواب دیتا ہے جو میں چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے جی، اس سے زیادہ وہ جواب نہیں دیتا، اور جس طرز کا جواب مجھے چاہیے وہ دیتا ہے۔ اس سے ایک خاص قسم کا باعث نفسیاتی طور پہ جنم لیتا ہے۔ نفسیات میں اسے کہتے ہیں کنفرمیشن باعث یا تصدیقی تعصب۔ تو تصدیقی تعصب یہی ہوتا ہے کہ میں سننا ہی وہ چیز چاہتا ہوں جو میرے بلیفز میں کہیں پہلے سے موجود ہے۔ تو اب کیونکہ یہ الگوریدمز ہیں تو میں اس کے اوپر چیزیں بھی وہی سرچ کرتا ہوں، میں اپنی حمایت میں ہی جو کچھ کہا جا رہا ہے اسی کو سننا پسند کرتا ہوں۔ تو یہ تصدیقی تعصب معاشرے کے اندر ایک پولرائزیشن کا باعث بن رہا ہے، یہ انسانوں کو دور کر رہا ہے، نزدیک نہیں کر رہا۔ تو جب انسان بہت دور ہو جاتے ہیں تو ملن کی آس تو انسان سے کہیں نہیں گئی، لاشعور میں کھڑی ہے کہیں نہ کہیں، ملنا تو ہے لاشعوری طور پر۔ تو یہ ذہانت جتنی بھی ہے یہ عقلی تسکین کا باعث تو ہو سکتی ہے، لیکن روحانی تشفی اس سے ہو جائے یہ اس کو ایڈریس ہی نہیں کرتی۔ فیوچر میں اے آئی کے دور میں روحانیت ایگزسٹ کرتی ہے، یا میرا تھوڑا سا ایسے میں چاہوں گا میری وضاحت کر دیں، میری الجھن ہے جی، ریلیجنز، گاڈ، مختلف مذاہب کے ایگزسٹ کرتے ہیں ہمارے جو آنے والے 50-100-200 سال ہیں جو مقصد ہے ہمارے ہیں؟ میرے خیال میں زیادہ شدت سے ایگزسٹ کریں گے۔ اس کی وجہ کیونکہ ڈسٹریکشن اتنی زیادہ ہے، انسان ایک خاص قسم کی روحانی غربت کا شکار ہوتا چلا لیکن آپ کو ہر سوال کا جواب جب مل رہا ہے تو آپ کی سیٹسفیکشن تو ہو رہی ہے نا، تو کہیں پہ تشفی کہہ لیں کہ آپ کو تشنگی کہیں محسوس نہیں ہو رہی جب اے آئی کا یہ دور آ رہا ہے؟ یہی آپ کا جواب ہے کہ ذہنی تسکین کبھی بھی اطمینان قلب کا باعث نہیں بنتی، یہ الجھاتی ہے انسان کو۔ تو ہمیں قلب کو ضرورت ہوگی، ہمارے ذہن ہمارا مطمئن ہوگا۔ اب ہم نے کیونکہ اپنے دماغ کی تو کاپی بنا لی ہے، تو وہ جو انگریڈینٹ ہے جستجو کا، کیوروسٹی کا، جی، جو ہمیں ودیعت کیا گیا جب ہم یہاں زمین پر بھی نہیں تھے، ٹھیک ہے، کہ یہ فوربیڈن فروٹ کیا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ جستجو ہمارے اندر موجود ہے، وہ جستجو کہیں نہیں ٹکے گی۔ یہ اسی جستجو کا ثمر ہے کہ ہم نے اپنے دماغ کی میپنگ کر لی، لیکن وہ جستجو موجود ہے۔ اب دماغ کی تو میپنگ ہو گئی، what next؟ ڈی این اے ڈی کوڈ، مزید ان ڈیٹیل، مطلب آپ پھر قلب کی طرف اس بنیاد کی طرف چلے گئے کہ ہمیں سب اصل پتہ چل گیا کہ ہے کیا اور کہاں سے شروع ہوا۔ اس کے باوجود جب آپ ایک خلا پائیں گے تو میرے خیال میں اب انسان کا ایک دور تھا کہ وہ مائنڈ سینٹرک تھا، اب اس دور میں انسان داخل ہوگا جہاں پر وہ ہارٹ سینٹرک ہوگا۔ آپ دیکھیے کہ جو یہ مصنوعی ذہانت جنہوں نے بنائی ہے، جو انجینئرز ہیں، وہ اس کو استعمال نہیں کرتے۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ تو جب ہمیں بھی اس کے ثمرات اور اس سے مکمل آگہی ہو جائے گی تو تب ہماری سمت جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے، وہ لا محالہ قلب کی طرف جائے گی۔ مثلا ان چیزوں کی ضرورت ہمیں ہوگی۔ ہاں، ان چیزوں کی تو سر بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا، آپ کی بہت شکریہ ہے، آپ کی نوازش ہے، بڑی محبت۔ تو یہ تھے ہمارے ساتھ صاحبزادہ عاصم ماروی صاحب۔ ہم نے کوشش کی مختصر وقت میں جو سیکھ سکتے ہیں، جو سن سکتے ہیں، جو پوچھ سکتے ہیں وہ پوچھ لیا۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔